अच्छा नुस्रत साहब, जितने लूप होल्स हैं इस पूरे अदालती जो निज़ाम में, जिस तरह चीज़ें केसेस चलाए गए हैं, क्या आपको लगता है कि आगे हायर कोर्ट्स में जाके सस्टेन कर पाएंगे? एंड मोर टू द पॉइंट, क्या ये लूप होल्स जो हैं वो जान के रखे गए हैं कि इधर मियां नवाज शरीफ को या जरदारी साहब को अगर वोट को इज्जत याद आ गई या 3 साल वाले जो नारे हैं वो याद आ गए तो एकदम से बानी पीटीआई के केसेस जो हैं उनमें तेज़ी भी आ जाएगी, उन्हें जो है वो रिलीफ भी मिलना शुरू हो जाएगी? क्या ये जानबूझ के रखे जाते हैं इस तरह के लूप होल्स? आप बुरा न मानिएगा मेरी बात का, आप मुझे पता है कि आपको पसंद है साजिशी थ्योरियाँ और वो टीवी पे बिकती भी बहुत हैं, लेकिन मैं इंतहाई ध्यानदारी से समझता हूँ, आप अच्छी तरह जानती हैं मेरी तहरीक इंसाफ के बानी और उनके हामियों से कोई हमदर्दी नहीं है। इसका आफाज आपने उसने नहीं पहना, ठीक है? नहीं, वो छोड़ें, मैं आपको जेन्युइनली कह रहा हूँ, लेकिन आई एम फीलिंग बैड फॉर हिम एंड आई एम फीलिंग बैड फॉर हिम। देखिए मैं आपको एक बात बताऊं कि इसी बायस कत्ल आशिकां से मना करते थे। इस मुल्क में फेसबुक के जरिए लोगों की इज्जतें उछालने का धंधा किसने शुरू किया? तस्वीरें लगाकर फोटोशॉप्स हो रही हैं। मेरी 2010 में ऐसी ऐसी तस्वीरें लगी, मैं दिल में दुआएं मांगता, यार काश इतनी रंगीन मेरी जिंदगी होती। नहीं थी भाई, उम्र भर कौन हंसी कौन जवान रहता है। मैं मुश्ताक ने, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं तौबा नौजुबिल्ला, हमारे फोक विजडम के अजीम शायर मियाँ मोहम्मद बख्श ने कहा हुआ है, अगर मैं अपने गिरबान में झांकूं तो कुछ नहीं मेरे पल्ले, लेकिन मैं उसकी रहमत बल्ले बल्ले। हम तो भाई बार बार कहते हैं हम गुनाहगार लोग हैं। अब आप अपने पॉलिटिकल जो है वो उसका आगाज करते हैं, ये पहली मर्तबा जलसा होता है जिसमें कहते हैं कि 2011 अक्टूबर लाहौर, और उसके बाद आप अपना यूनिक सेलिंग पॉइंट बनाते हैं पॉलिटिकल कि अय्या का नाबुदु व अय्या का नस्ताईन, नमाज पढ़ के। यार घर किससे पढ़ के आते? नहीं, जब आपने जिस चीज को बेचा, मैं तो पहले दिन से कहता रहा, और मेरे से जब भी कभी किसी ने, यकीन माने ये सबसे पहले इशारों के नाम में मैंने कहा था कि ट्रांस सतलुज वाटूज होते हैं, वहां पे कोई शादी हो रही है, और उसकी मैंने सजा भुगती, ठीक है। और उसके बाद मैंने ये कहा जी मैं किसी की ज़ाती ज़िंदगी में मुदाखलत पे हक मैं आज भी नहीं कहूँगा, और मुझे दुख हुआ है। लेकिन मुझे एक बात बताएं, मैं ज़ात का रिपोर्टर हूँ, मैं ओपिनियन फरोशी है आजकल, बैठो बस तबसरा कर दो, वाह जी नुसरत जावेद साहब ने क्या तबसरा कर दिया, आने वाला मुस्तकबिल बता दिया, और ये वो फलान बाग। जी नहीं, क्या अदालत ने ये कहा कि ये अब मैरिज जो है ये खत्म, फस्ख इलीगल है ना, अगर तो खत्म हो गया ना। मैंने फर्ज कीजिए आपसे ये बिकफ खरीदा था, ये मैंने इलीगल खरीदा, सो इट शुड गो बैक टू यू जी। या बहक के सरकार। तब तो मुझे आप बताएं, अगर ये रिश्ता खत्म हो गया है तो बुशरा बीबी जो है सरकारी प्रोटोकॉल में वापस क्यों गई हैं बन्नी गाला? वो घर किसका है? नो प्लीज एक्सप्लेन टू मी। आप उसको खुद रियासती प्रोटोकॉल में जब बुशरा बीबी को ड्रॉप करते हैं बन्नी गाला, हेलो, आफ्टर बीइंग सेंटेंस्ड, तो aren't you then committing contempt of court? अब आप मुझे कह रहे हैं कि कंस्पिरेसी मैं जो है वो झाड़ती हूँ, कंस्पिरेसी मैं उसमें देखती हूँ। ये बुशरा बीबी वाले मामले में मैंने आगे जाके आपसे पूछनी है, इसमें चले कंस्पिरेसी तो नहीं, लॉजिकल डिडक्शन पूछूंगी कि क्या है। बीबी आप जो बात मैं आपसे इल्तिजा ये कर रहा हूँ कि खुदा का वास्ता, देखिए एक स्कैटर गन अप्रोच होती है ना, मैं आप पे एकदम से 35-40 गोलियां मार दूं, उसमें से अल्लाह माफ करे एक तो ऐसी गोली होगी ना जिसका वूंड जो है वो सारी उम्र नहीं भर पाएगा। इसमें सबसे सीरियस केस जो है ना वो 2 हैं, बेसाइफर वाला और उसके बाद जो होना है। तो ये जो तहरीक इंसाफ को गुमराह कर रहे हैं इनके वकला का जी लूप होल्स हैं। अभी सिर्फ मैं यहाँ पे बात ख़त्म करूँगा क्योंकि बड़े अरसे बाद हमारे दोस्त आमिर भी हैं। आई एम रियली डिलाइटेड। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहूँगा डॉक्टर साहबा, इम्पोर्टेंट जो बात है वो मैं भूल गया हूँ, अब आप आमिर ज़िया से ले लें उतनी देर में, तब तक आप याद करें। आपकी वजह से याददाश्त बहुत तेज़ है, भूल नहीं सकते आप। आमिर ज़िया साहब, क्या आप नुसरत साहब की बात से एग्री करते हैं या आप ये बिलीव करते हैं
کہ جس طرح جو بھی بات کی جا رہی تھی، بیرسٹر گوہر کہہ رہے تھے کہ ہمیں اپنے گواہان جو ہے پیش کرنے کا جو ہے وہ موقع نہیں دیا گیا، اس کے بعد جو ہے جو بیان تھے 342 کے وہ سائنڈ نہیں تھے، اس کے بغیر انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ سنا دیا. بہت ساری سکم جو ہے عدالتی سکم جو مینشن کر رہے ہیں وہ، اور جس اجلت میں جو ہے وہ یہ فیصلے سنائے گئے ہیں، مطلب اتنی لمبی لمبی جو ہے وہ ہیئرنگز ان کی ہوئیں. ایک تو جج صاحب بیچارے جو 11 سال سے قائم دائم ہیں عدالتوں میں، وہ کافی بیچارے جو ہے وہ بیمار بھی ہیں. 2 دفعہ ریکویسٹ کر چکے ہیں کہ مجھے اب جانے کے جو ہے وہ مجھے چھٹی کا موقع جب تک ریٹائر نہیں ہوتا تب تک جو ہے وہ دے دیا جائے. وہ سرو کر کر کے تھک گئے ہیں. بٹ ڈو یو تھنک کہ ان میں لوپ ہولز ہیں جس طرح جو ہے یہ کیسز چلائے گئے ہیں ان دا ہائر کورٹس ان دا لانگر رن؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلے رہ پائیں گے؟ یہ 14 سال کی سزا رہ پائے گی؟ کیا آپ کو عمران خان صاحب 14 سال میں جیل میں نظر آتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ نہیں سٹینڈ کر پائیں گے؟ ایک ہفتے میں آپ نے دیکھا کہ 3 وکٹس گری ہیں، ایک کے بعد 3 فیصلے ان کے خلاف آئے ہیں. اچھا، اس میں ہو سکتا ہے کہ 2 جیسے فرما رہے ہیں کہ سائفر کا کیس سنجیدہ کیس ہے، ایک ایسا پیچیدہ کیس بھی ہے، وہ بڑا ایک کہتے ہیں لیجیٹمیٹ کیس ہو، ہم بالکل کہہ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ جی توشہ خانہ بھی جو ہے بڑا سنجیدہ معاملہ ہو. لیکن جو تیسرا کیس ہے، بعض اوقات ہوتا ہے کہ آپ جب ایک ایسا کیس لے کر آ جاتے ہیں کہ جو سنجیدہ کیس نہیں ہوتا، اور جو وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی خوابگاہوں میں گھس رہے ہیں، آپ وہ کیس بنا رہے ہیں کہ جو مطلب ہے کہ بندے کو اور اللہ کا مطلب ہے معاملہ ہے. عدت کا کیس ہم نے تو نہیں سنا، مطلب ہے یہ ٹھیک ہے، وہ جو خاتون ہے وہ جانے، ان کے شوہر جانے، ہم لوگ تو اس پہ کومنٹ بھی نہیں کرنا چاہیں گے. تو اس پہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو ایک مضبوط عمارت بنی ہوئی ہوتی ہے کیسز کی لیگل، وہ ویک ہو جاتی ہے. تو پبلک پرسیپشن میں میرے خیال میں یہ وہ کیس آیا ہے کہ جس کی وجہ سے میرے خیال پورا دنیا میں، ملک میں ہی نہیں، آپ دیکھیں گے کہ ایک پاکستان کے قانونی نظام کا ایک مذائقہ بن گیا ہے کہ جی مطلب عدت کا کیس، میرے خیال میں کوئی بھی جو سنجیدہ ذہن ہوگا اس کیس کو کوشچن نہیں کرے گا. حالانکہ جو کہتے ہیں کہ عمران کے مخالف بھی لوگ ہوں گے، پی ٹی آئی چیئرمین کے جو مخالف بھی ہوں گے، اس میں بھی سنجیدہ لوگ ہوں گے نا، وہ بھی فکر مند ہوں گے کہ ہم لوگ کہاں پہ جا رہے ہیں، ہماری سمت کیا ہے. اور اس کی وجہ سے آپ پورا کا پورا جو آپ کا ایک وہ ہے قانون کا نظام ہے، نظام عدل ہے، اس پر ایک سوالی نشان کھڑا کر رہے ہیں. تو یہ کیس میرے خیال میں ایک کویسچنبل کیس بن جاتا ہے. پھر دوسرا آپ نے فرمایا کہ ہمارے یہاں بہت ساری مطلب ایسا ہوا کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگوں کو ہم لوگوں نے کہا، ابھی پرانی بات نہیں ہے، کہ بے نظیر صاحبہ کے متعلق کہا جاتا تھا، نواز شریف صاحب کے، مشرف صاحب کا دور تھا کہ ان کی واپسی ناممکن ہے. 2007 تک ہمیں ایسے ہی لگتا تھا کہ کبھی نہیں آ سکتے، بالکل کاٹ دیا گیا ہے. ہم نے دیکھا کہ باؤنس بیک کر گئے. پھر ہم نے دیکھا کہ نواز شریف صاحب کو دوبارہ ہٹایا گیا. پھر یہی ایک عام رائے بنی کہ وہ واپس نہیں آ سکتے. ماشاءاللہ آج آ گئے، اور وہ 4تھی مرتبہ جو ہے امیدوار ہیں وزیر اعظم بننے کے. تو اس ملک میں وہ جو کہتے ہیں پولیٹکس از این آرٹ آف پاسبلٹی، تو ہر چیز ممکن ہے. لیکن اس وقت نظر یہ آ رہا ہے کہ جو سابق وزیر اعظم عمران خان، ان کے لیے سیاسی میدان تنگ سے تنگ تر ہو گیا ہے. اس کی بہت بڑی وجہ جو ہے وہ 9 مئی کے واقعات ہیں.